अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं राइट्स वॉच और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद सईद। और मैं हूँ असरा हक। नाज़रीन, इस हफ़्ते बहुत ज़्यादा शोर रहा इस्लामाबाद में होने वाले एहतजाज का और उसके नतीजे में होने वाली हलाकतों का। लेकिन इस्लामाबाद से 350 किलोमीटर दूर एक इलाका पारा चिनार ऐसा था जहां पर कहीं ज़्यादा हलाकतें हुई और वहाँ पे हालात अब तक कशीदा हैं। लोग अपने घरों में महसूर होकर रह गए हैं क्योंकि पारा चिनार जाने वाली जो रोड है पेशावर से वो बंद है। इसके अलावा वहाँ पे 21 नवंबर से आज के दिन तक तकरीबन 110 से ज़्यादा अफ़राद जो हैं वो जाँ बहक हो चुके हैं और ये सिलसिला जो है वो अभी भी जारी है। वहाँ पे मामूलात ज़िंदगी बुरी तरह से मुतासिर हैं। इस्लामाबाद में तो 2 दिन तक मामूलात ज़िंदगी मुतासिर रही और लोगों को पता चला कि अगर लोगों को घरों में से निकलने की इजाज़त ना हो, लोगों को अपने दफ़्तरों जाने की इजाज़त ना हो तो कितना गलत सा लगता है। लेकिन पारा चिनार के लोग ये सब 21 नवंबर से बल्कि उससे भी पहले से ये सब कुछ फ़ेस कर रहे हैं। अ ये जो पारा चिनार के वाक़यात हैं, ये हम देख रहे हैं कि तवातुर से जो है रूनुमा होते जा रहे हैं। हर महीना ऐसा वो होता है जहाँ पे कोई ना कोई वाक़या होता है और जिसके बाद फिर कई दर्जन अफ़राद जो हैं वो उसकी ज़द में आते हैं और अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। आखिर ये जो कुरम का मामला है, हुकूमत इसको संजीदगी से हल क्यों नहीं कर रही? इस दफ़ा भी हुकूमत का एक वफ़्द कुरम गया, उसने वापसी पे आके ऐलान किया कि हमने 10 दिन के लिए सीज़फायर करवा दिया है और अब जो है सब कुछ अमन आ जाएगा। लेकिन फिर हमने देखा कि वो जो प्रेस रिलीज़ थी उसकी स्याही भी खुश नहीं हुई थी, तो कुरम से इत्तलात आना शुरू हो गई कि वहाँ पर लोगों का जानी नुकसान फिर शुरू हो गया है और उसी रात जो है 20 के करीब लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे। कुरम का जो मामला है वो किस नहज पर खड़ा है और इसके हल के लिए क्या करने की ज़रूरत है, इस पर बात करने के लिए हमने दावत दी है फरज़ाना अली साहिबा को, जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं और आज न्यूज़ पेशावर की ब्यूरो चीफ़ हैं। उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि कुरम का मसला किस तरह से हल हो सकता है। मिस फरहान, सबसे पहले तो हम ये जानना चाह रहे हैं कि 21 नवंबर के बाद अब तक की इतलात के मुताबिक 107 अफराद जो हैं मुख्तलिफ़ वाक़यात में, झड़पों में हलाक हो चुके हैं। इस हवाले से जो एक सूबाई हुकूमत का एक वफ़्द गया था उसने एक सीज़ फायर करवाया 10 दिन का, लेकिन उसके बावजूद भी सुना है झड़पें जारी हैं। तो इस टाइम अगर आप थोड़ा-सा हमारे नाज़रीन को बता सकें कि क्या सूरत हाल है कुरम की? बहुत शुक्रिया। देखिए, ये जो आपने बात की ना स्टार्ट में कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का एक वफ़्द किया था और उसने वहाँ पे सीज़ फायर करा दिया था। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। उन्होंने यकीनन एक प्रेस रिलीज़ या आप कहें हैंडआउट ज़रूर जारी किया था। बल्कि जो मुशीर इत्तलात हैं उन्होंने तो मीडिया को बयानात भी जारी किए थे और उसमें कहा गया था कि सीज़ फायर करवाया गया है। लेकिन आपने देखा कि उसी ही रात को जब उन्होंने ये खबर मीडिया को दी और मीडिया पर चलवाई गई तो उसकी उसी रात को हमने देखा कि इतनी शदीद लड़ाई हुई है 5 इलाकों में कि फिर हमें सुबह के वक़्त पता चला कि जो हलाकतें हैं वो एक डबल डिजिट में हमारे सामने आ गई थी। तो सीज़ फायर नहीं हुआ था, ये सिर्फ़ हुकूमती ऐलानात थे। और अभी भी अब ज जिस वक़्त मैं और आप बात कर रहे हैं, आई डोंट नो कि आपका प्रोग्राम कब आने जाएगा, लेकिन अभी जब हम बात कर रहे हैं तो वहाँ पे शदीद लड़ाई जो हो रही है और वो जो 5 इलाके हैं, जिनके बारे में मैं ज़रूर बताना चाहूँगी, वो बारिश खेल है, खारकली है, सद्दा है, फिर इसके अलावा कुंज अलीज़ई है, मकबल है, लोअर अलीसई है, और बगन, कि ये इलाके हैं जहाँ पर शदीद इस किस्म की लड़ाई जो है वो हो रही है। और अभी मैं जब कुछ देर पहले ही और सुबह से ज़ाहिर है हमारे पास तो इन्फॉर्मेशन आ रही होती है, लेकिन मैं जब वहाँ पे अपने कॉरेस्पॉन्डेंट से और कुछ मकामी ज़राए से बात कर रही थी तो उन्होंने मुझे बताया कि ताज़ा झड़पों में 55 अफराद जाँ बहक जबकि 130 जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। तो अब आप ये देखिए कि ये सूरत-ए-हाल है। हुकूमती बयानात अपनी जगह, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो टोटली डिफरेंट है। अच्छा, फरज़ाना अली साहिबा, ये हमारा जो प्लेटफ़ॉर्म है ये 2021 से जब से ये ऑब्वियसली लॉन्च हुआ प्लेटफ़ॉर्म, तो हम लोग 2021 से कुरम की जो ये सिचुएशन है उसको फ़ॉलो कर रहे हैं। और हर दफ़ा जब भी इस किस्म के ये इंसिडेंट्स होते हैं तो हर दफ़ा हमारा एक वो होता है कि हम लोग वहाँ के जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनसे उनका मौक़िफ़ लें, और वो हर दफ़ा कहते हैं सिचुएशन इज़ अंडर कंट्रोल, सिचुएशन इज़ अंडर कंट्रोल, सिचुएशन इज़ अंडर कंट्रोल। लेकिन ये अब जो है कोरोना का, आई डोंट थिंक इससे पहले इतना ब्लडी वायलेंस रिसेंट ईयर्स में देखा है। ये हुकूमत जो है वो
یعنی کہ اس کا کیا سٹانس رہا ہے؟ اب ابھی آپ بتا رہی ہیں کہ وہ ایک پریس ریلیز انہوں نے جاری کی ہے کہ جی سیز فائر ہو گیا، سیز فائر ہوا ہی نہیں ہے، یہ بس ایک انٹرنیشنلی شاید کام ڈاؤن کرنے کی ایک کوشش ہے۔ کرم کے بارے میں کیا ایسا اسپیسیفک ہے کہ جو انتظامیہ ہے، جو حکومت ہے، وہ بالکل بھی اس پہ بات کرنا نہیں چاہتی؟ دیکھیے کرم کے معاملے کو ہمیشہ کچھ خاص تناظر میں گورنمنٹ بتا کے اور پھر اس کے اوپر ایک قسم کے وہ مٹی پاؤ پالیسی اپنانے کی کوشش کرتی ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ کرم کا یہ جو تنازع ہے اس میں بہت سارے معاملات انوالو ہیں، کبھی اس کو اراضی کا تنازع کہہ دیا جاتا ہے، پھر اس کو کبھی شیعہ سنی کے معاملے میں فرقہ وارانہ فسادات کا نام دے دیا جاتا ہے۔ اگر آپ 80 کی دہائی میں چلے جائیں تو آپ کو اس کا ایک اور بیک گراؤنڈ جو ہے وہ نظر آتا ہے، جو پڑوس میں جنگ لڑی گئی، اس میں جو سارا کچھ ہوا وہ بھی یہی علاقے تھے جو آپ کے لیے ایک قسم کا مین پاور یا کھاد کے طور پر یا روٹ کے طور پر مختلف چیزیں ہیں نا، وہ استعمال ہوئے ہیں۔ پھر اس کے بعد 9/11 کے بعد دیکھیں تو پھر وہی معاملات تھے، پھر آپ کو مین پاور چاہیے تھی، روٹ چاہیے تھا، وہ علاقے چاہیے تھے جہاں پر آپ بڑی آسانی سے جو سپر پاورز کی جنگ ہے اس کو لڑ سکیں۔ تو اس کا جو پھر اس کے بعد اگر آپ آ جاتے ہیں کہ شیعہ سنی کا معاملہ ہے، مجھے یاد ہے کہ ہم بہت چھوٹے تھے جب ہم ابا کی جو ٹرانسفر تھی وہ شلوزان میں ہوئی، ہم نے تقریباً 7.5 سال شلوزان میں گزارے، پھر اس کے بعد ہم پاڑا چنار میں تقریباً 4 ایک سال رہے ہیں۔ تو یہ سارا عرصہ جو ہے اس میں نے دیکھا کہ وقتاً فوقتاً خصوصاً 1990 میں مجھے یاد ہے جو آخری دفعہ ہم ہوا تھے، تو اسی طرح کی پھر کوارانہ وہاں پہ لڑائی شروع ہو گئی، وہ اتنی شدید ہو گئی کہ پھر کافی لوگ جو ہیں اس میں مارے گئے تھے۔ تو اگر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ آج کی بات ہے یا کل کی بات ہے، تو ایسا نہیں ہے، یہ ایک آپ کہیں کہ پرانا معاملہ ہے جس کو وقتاً فوقتاً مختلف تناظر میں فیولنگ جس کی ہوتی رہی ہے۔ اب دیکھیں تو وہاں پہ لوگوں سے جب مقامی لوگوں سے بات کریں تو وہ کہتے ہیں کہ جی نیا تنازع جو اس میں شامل ہو گیا ہے وہ سی پیک روٹ کا ہے۔ تو اب چیز جو ہے اب پھر ایک انٹرنیشنل ایک نیا مسئلہ وہاں پہ کھڑا کر دیا گیا ہے۔ پہلے مجھے یاد ہے، اگر آپ کو بھی یاد ہو تو تری منگل کے ایک اسکول میں ایک 7 اساتذہ کو، انفیکٹ سارے اساتذہ نہیں تھے، اسٹاف کو کچھ نامعلوم افراد آئے اور گولیاں مار کر ان کو اس سے پہلے ایک شخص کو مارا تھا، اور پھر اس کے بعد پھر یہ ہوا تھا، اس کے جواب میں یہ 7 جو تھے ٹیچرز۔ جی، تو وہ اس وقت بھی یہی جا رہا تھا، جو تیرے منگل کی لوکیشن کو جغرافیے کو جانتا ہے تو وہ سمجھ سکتا ہے کہ ان اگر آپ بغن کو چنتے ہیں، اگر آپ تیرے منگل کو چنتے ہیں، اگر آپ پیواڑ کو چنتے ہیں، تو بنیادی طور پر اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے۔ تو یہ اب اگر میں ان ساری چیزوں کو جو میں نے اب تک آپ سے بات کی ہے ان کو اگر آپ سوچیں اور ان کو اکٹھا کرنے کی کوشش کریں تو آپ کو لگ گیا ہوگا کہ پچھلی 40 سالوں میں مختلف حوالوں سے اس چیز کو استعمال کیا جاتا ہے۔ میں یہ نہیں کہتی کہ یہاں پر فرقہ وارانہ مسائل نہیں ہیں، بالکل فرقہ وارانہ مسائل ہیں، یہ 19ویں صدی سے ہیں، نہ جانے اس سے پہلے سے کب سے ہوں، لیکن جو میں نے ایک تاریخ پڑھی ہے، وہاں پہ رہی ہوں، لوگوں کو دیکھا ہے، ہر روز جب لوگوں سے بات ہوتی ہے جب سے یہ واقعات ہو رہے ہیں تو چیزیں جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہی ہیں، اور ہر ایک دہائی کے بعد ایک نیا تنازع اس میں شامل ہو جاتا ہے، لیکن اسی فرقہ واریت کو پھر بیس بنا کے اس تنازع کا پلیٹ فارم بنا کے کیا جاتا ہے اور فال کرتا جاتا ہے۔ تو فرزانہ علی صاحبہ، جس طرح آپ نے بڑی تفصیل سے ہمیں اس کا بیک گراؤنڈ بتایا، کیونکہ آپ خود وہاں پہ کافی عرصہ رہائش پذیر رہی، تو یہ کہنا کہ یہ فرقہ واریت ہے، یہ حکومت کی طرف سے اکثر بیان آتا ہے، تو ہم کہیں نہ کہیں اس کو اوور سمپلیفائی حکومت کرنا چاہ رہی ہے، اس کو فرقہ واریت کا رنگ دے کے، کیونکہ آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اصل تو وہاں پہ مینجمنٹ کے ایشوز ہیں، وہاں پہ لوگوں کے اور مسائل ہیں جن کی وجہ سے ایک معاملہ ٹریگر ہوتا ہے، اور پھر دونوں طرف جو قبائل ہیں ان کے اگر فرقے ہیں تو وہ آپس میں کلیش کرتے ہیں۔ تو اگر وہاں پہ حکومت اپنی رٹ کو قائم کرنا چاہتی ہے تو اس کے لیے کیا ضروری ہے کہ وہاں پہ پہلے جو
علاقے کے مسائل ہیں، جو ترقیاتی مسائل ہیں، اگر ان پہ فوکس کیا جائے تو اس مسئلے کو بھی ایڈریس کیا جا سکتا ہے، شاید وہاں پہ لوگ اتنی زیادہ مار دھاڑ کی طرف نہ جائیں۔ دیکھیے احمد، وہ تو آپ دیکھیے نا، جو پہلے قبائلی اضلاع تھے اور پھر زم اضلاع ہوئے، اس میں وہ مسئلے تو رہے ہیں، لیکن نسبت کرم کو اگر یا پڑچنار کو دیکھا جائے، اسپیشلی اپر کرم کو تھوڑا سا دیکھا جائے، تو اس لحاظ سے یہ خوش قسمت رہے ہیں کہ جہاں پہ لٹریسی ریٹ بھی ہے اور کچھ بہتر حالات ہیں، اگرچہ اپر لوور کرم یا پھر وسطی کرم اوورآل میں یہ نہیں کہتی کوئی جنت کا نمونہ ہے، لیکن مسائل ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن تعلیم یافتہ لوگ ہیں، چیزوں کو سمجھتے ہیں۔ جو میں کہنا چاہ رہی ہوں وہ یہ ہے کہ صرف روٹی پانی، بجلی، آپ کے پاس انٹرنیٹ نہیں ہے، آپ کے پاس ہسپتال نہیں ہے، یہ تو وہ مسائل ہیں جو کہ گورنمنٹ کے اگر ان کو نہیں دے رہی ہے، اور ظاہر ہے وہ ہر جگہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ وسائل کے حساب سے مسائل بہت زیادہ ہیں، لیکن میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہ رہی ہوں کہ یہ کرم کا مسئلہ یہ ہے کہ اس پر ایک تنازع ہے، یعنی کہ اپر کے علاقوں کو کہیں یا لوور کرم اور وسطی کرم کو اگر ہم دیکھیں تو شیعہ سنی کا تنازع ہے، جس کو میں سمجھتی ہوں کہ جو میں اس چیز کو جانا ہے یا سمجھنے کی کوشش کیا اور لوگوں سے بھی بات کرتے ہیں، اس تنازع کو ایز اے فیول استعمال کیا جا رہا ہے وقتاً فوقتاً مختلف ایشوز کو لے کر۔ اس لیے میں نے آپ کو مثال دی کہ اگر آپ پہلے روس کی لڑائی سے لے کر پھر 9/11 کو دیکھیں، آپ علاقوں کا ضم ہونے کو دیکھیں، پھر اس کے بعد آپ آ جائیں، آپ سی پیک کے جو مسائل ہو رہے ہیں اس کو دیکھیں، تو شیعہ سنی کے تنازع کو مختلف ادوار میں مختلف حیثیت سے استعمال کرتے ہوئے ایز اے فیول میں سمجھتی ہوں استعمال کیا جاتا ہے۔ اور یہ جو آپ نے کہا کہ انہوں نے آ کے ان کو مار دیا، ہو نوز کہ یہ جو بگن میں جو کچھ ہوا، آگ لگانے والے کون تھے، یا پھر اگر میں کہوں کہ چھپری پر جن لوگوں نے آ کے پاکستان کا جھنڈا ہٹا کے جو ایک ویژول ہم نے دیکھے، کوئی اور جھنڈا لگایا، تو وہ کون تھے؟ تو وہ اس میں جو ہے نا بہت سارے سوالات ہیں، یا پھر پڑا چنار میں جو دھماکے ہوتے ہیں، یا پھر 12 اکتوبر کا جو واقعہ ہوا اور لوگوں کو مارا گیا وہ کون تھے، یا 21 نومبر کو جو معاملہ ہوا وہ کون تھے؟ تو کوئی وہ سالڈ انفارمیشن تو کہیں نہیں ملی نا، اچھا، کہ نا کہ فرزانہ علی صاحبہ، فرا دیتے ہیں آپ نے یہ ایک انٹرنیشنل کانٹیکس کی بھی بات کی، اور پھر obviously آپ اشارہ میری انڈرسٹینڈنگ ہے، یہ اشارہ اس طرف ہے کہ یہ ایک سوفسٹیکیٹڈ وارفیئر لڑی جا رہی ہے یہاں پر کرم میں۔ اب یہاں پہ بھی جو ہمارے مقامی جرنلسٹ سے بھی بات ہوئی ہے، دونوں یعنی کہ اگر ہم لوگ کہیں کہ فرقے کے، تو وہ یہی بتاتے ہیں کہ جو فلاں سائڈ ہے وہ افغانستان سے جو ٹی ٹی پی ہے ان سے لے رہی ہے، فلاں سائڈ جو ہے وہ ایران سے ویپنز ہیں، سوفسٹیکیٹڈ ویپنری وہ اسمگل کر رہی ہے۔ دیز آر بوتھ بارڈر ایریاز، اور کنسیڈرنگ کہ 2023 میں یہ بھی سلسلہ شروع ہوا تھا کہ افغانوں کو یہاں سے نکالا جا رہا ہے، تو وہ بارڈر سیکورٹی ٹائٹن کر رہے ہیں۔ یہ آرم اسمگلنگ کیسے ہو پا رہی ہے، اور یہ پورا ایک وارفیئر کیسے فیول ہو رہا ہے، نوئنگ کہ یہاں پر بارڈر کے کنٹرول گورنمنٹ کے ہاتھ میں ہے، سیکورٹی فورسز کے ہاتھ میں ہے؟ یہ آپ ایسے ایریے کی بات کر رہی ہیں کہ جہاں پر ہر کسی کے گھر میں بھاری ہتھیار ہوتے ہیں، اور آپ جب بھی کرب کی لڑائی کی باتیں کریں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ وہ کس قسم کے اپنے مورچوں میں وہ جو ہتھیار ہیں وہ استعمال کرتے ہیں، اور یہ کوئی آ، میرے خیال میں ایسی بات ہی نہیں ہے کہ جس کے اوپر اب سوال پوچھے جا سکے۔ دونوں طرف سے جو کھاد ہوتی ہے وہ مل رہی ہوتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اسی لیے میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ جب آپ کی فارن قوتیں آ کے اس مسئلے میں انوالو ہوں گی اور آپ کی زمین ایک بیٹل فیلڈ ہوگی مختلف قوتوں کے لیے، تو پھر وہاں پہ پہلے سے بویا ہوا بیج سے صرف آپ کو ایک قسم کا اس کے اوپر فیول کرنا پڑے گا، باقی کام سارا ہو جاتا ہے۔ ہتھیار کیسے آ رہے ہیں؟ ہتھیار بالکل ویسے آ رہے ہیں جیسے کہ بلوچستان کی سرحد سے تیل آ جاتا ہے، جیسے افغانستان سے دہشت گرد آ جاتے ہیں،
बलूचिस्तान से भी आप देखें कि वो किस तरह से दरअंदाजियाँ हो जाती हैं। तो स अब आप देखें ना कि हम जब आप तो पूरम की बात कर रही हैं, भी अज़ला में आप देख लें खैबर पख्तूनख्वा के कि टोलियों की शक्ल में मोटरसाइकिलों के ऊपर या गाड़ियों के ऊपर शरपसंद आते हैं, अपना काम करके आराम से चले जाते हैं। तो फिर आप सवाल कीजिए कैसे आ जाते हैं? या फिर जो मेन रूट है यानी कि आप इंडस हाईवे कहें या सी पैक कहें, यारक के काम पर या फिर आप टांग की तरफ चले जाएँ, दराज़िंदा की तरफ बलूचिस्तान को मिलाने वाली जो शाहराह है, कहीं भी आप चले जाएँ और वहाँ पे लोग आके खड़े हो जाते हैं और उन्होंने जो लूट-मार मचाई होती है या फिर हमारी फ़ोर्सेस को मार रहे होते हैं, तो फिर भी सवाल उठता है कि कब से आ जाते हैं। तो ये बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब हमने और आपने नहीं देने, हुकूमतों ने देने हैं, रियासत ने देने हैं और अजीब-सी बात है कि हुकूमतें जाती हैं, 4 लोगों के साथ जिरगा करती हैं, फिर वापस आके एक बयानिया दे देते हैं कि जनाब सीज़फायर हो गया और ज़मीन पर आप हक़ाइक़ देखें। मिस फरज़ाना, आपने जिरगा की बात की, मेरा जो अगला सवाल है वो इसी के हवाले से था। हमने देखा है कि जिरगे होते हैं, हर दफ़ा जब भी तशद्दुद की लहर आती है, जिरगा होता है, फिर कहा जाता है कि अब अमन अमान हो गया है। आपको लगता है कि जिरगों की बजाय जो सियासी जमातें हैं, अगर वो वहाँ पे जाएँ और वो अपना किरदार अदा करें, क्योंकि इस टाइम भी अगर हम कुरम में देखें तो एक जो उनके एमपी हैं वो उनका ताल्लुक इंडिपेंडेंट है, दूसरे जो हैं जिनका लोअर कुरम से ताल्लुक है वो जेयूआईएफ से ताल्लुक रखते हैं। तो अगर ये जमातें पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ, जमात जमीयत उलमा-ए-इस्लाम, एएनपी या पीटीएम, और उन्होंने कहा भी है कि हमें जिरगा लेके जाने की इजाज़त दी जाए तो हम इसको मसले को वंस एंड फॉरएवर हल कर सकते हैं। अगर ये सियासी जमातें, तमाम सियासी जमातें इकट्ठी हुए और वो उस जिरगे की सरबराही करें या उसको कुछ कुछ भी नाम दे दें और वो वहाँ के लोगों को जाके ये यकीन दिलाएँ कि हम आपके जो भी मसाइल हैं उनको भी हल करेंगे, साथ-साथ जो रेट ऑफ द गवर्नमेंट है उसके लिए भी वो इक़दामात उठाएँ, तो क्या ये मसला तब भी हल हो सकता है? देखिए, मेन चीज़ ये है कि जिनके हाथ में ये मसला है और मैंने आपको बार-बार जो बैकग्राउंड बताया है, उसके तनाज़ुर में आपको लगता है कि ये मसला जिरगों से हल होगा? तो मेरा तो जवाब है नहीं। और जहाँ तक आप सियासतदानों की बात कर रहे हैं, ये जो जिरगे होते हैं, इसमें हर शोबा ज़िंदगी के लोग वहाँ पे मौजूद होते हैं और उसमें एमपीए और एमएनए भी मौजूद होते हैं और वो उसका हिस्सा होते हैं और हमायदीन भी उसका हिस्सा होते हैं। उसमें हुकूमती या रियासती नुमाइंदे भी होते हैं, वो भी वहाँ पे बैठे होते हैं। लेकिन मैं बार-बार यही अर्ज़ करना चाहती हूँ कि विल ऑफ द गवर्नमेंट, विल ऑफ द स्टेट होनी चाहिए कि क्या हमने इस मसले को हमेशा के लिए ख़त्म करना है। आपको याद होगा कि पिछले साल एक कमीशन बनाया गया था, क्योंकि बार-बार ये कहा था कि ये शिया सुन्नी का मसला नहीं है, ये लैंड डिस्प्यूट है और चूँकि ज़म इज़्लाह जब से ज़म किए गए और चीज़ों को सॉर्ट आउट नहीं किया गया, तो इसी वजह से ये मामलात हो रहे हैं। तो मैं आपको 90 की दिहाई के और 80 की दिहाई के जो बातें बता रही हूँ, तो उस वक़्त तो मसला नहीं कि फिर तो कह अच्छा चलें, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं एक मिनट के लिए मान लेती हूँ कि हाँ, ये लैंड डिस्प्यूट है और शिया और सुन्नी के दरमियान ये लैंड डिस्प्यूट है, जिसके ऊपर हर रोज़ ये तनाज़े खड़े हो जाते हैं। आपने कहा था कि हमने लैंड कमीशन बनाया है इस मसले को हल करने के लिए, फिर क्या हुआ उस कमीशन का? हम जब भी पूछते हैं, आए-बाए-शाए जवाब आ जाता है, कोई सॉलिड जवाब नहीं आता कि उन्होंने अब तक क्या काम किया है उस लैंड कमीशन ने। तो ये चीज़ें जो है ना, देखिए, बस एक ही चीज़ की ज़रूरत है और वो है विल ऑफ द स्टेट एंड विल ऑफ द गवर्नमेंट, जो फ़िलहाल जिसका मुझे फुक़दान नज़र आता है और उसके पीछे अब कौन-सी प्रॉक्सी है, उसकी मैंने आपको कई एक जो है सानें दे दी हैं। ठीक, बहुत शुक्रिया फ़रज़ाना अली साहिबा, आपने हमें जॉइन किया और बहुत तफ़सील से और जिस हद तक मुमकिन हो सका आपने हमें खुलकर वो बातें बताई कि जिसकी वजह से कुरम का मसला जो है, जो तकरीबन हम तो आप देख रहे हैं कि हर महीने वहाँ कोई ना कोई नया तनाज़ा पैदा होता है जिसमें कई कीमती जानों का नुकसान होता है। हम उम्मीद करते हैं कि इस हवाले से जो जिस चीज़ की कमी का आप ज़िक्र कर रही हैं, विल ऑफ द स्टेट, विल ऑफ द गवर्नमेंट, वो भी इसमें आएगी और रियासत अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएगी। बहुत शुक्रिया आपका। न्यू सईदाबाद तहसील के गांव बखर जमाली में 24 नवंबर की रात 3 बच्चों की मां लेक्चरर 30 साल अफशान राबिया जमाली को इनके शोहर इमदाद जमाली ने
गोलियां मारकर कत्ल कर दिया था। मकतूला के कत्ल का मुकदमा इनकी वालदा धानो जमाली के फरियाद पर दाखिल किया गया है। अफशा के वालिदैन बेटी के कत्ल वाक़े पर बड़े अफसरदा हैं। वो दुबई से गाँव पहुंचे हैं। वो कहते हैं कि बेटी इज्जतदार और गाँव के स्कूल में लेक्चरार थी। दामाद ने पैसों और जायदाद के लालच में गोलियां मारकर कत्ल किया है। अब पुलिस और हुक्काम कातिलों को सजा देकर इन्हें इंसाफ दें। पिछले 20 साल से मैं जो है ना 21 साल से दुबई में रह रहा हूँ और मेरी बेटी जो है यहाँ पे थी, शादीशुदा थी और 3 बच्चे थे और उसको जो है ना वक्तन वक्तन पैसे में देता रहता था और उसका शौहर और उसके जो थे देवर और ससुराल वाले जो लालची आदमी थे, तो उन्होंने पैसे डिमांड किए और हर फरमाइश पे हम बच्ची को देते रहते थे। लेकिन अचानक इन्होंने जो है ना 15 लाख रुपए डिमांड किए रात को, अब हमें दो, हम कारोबार करेंगे। तो बेटी ने कहा कि अभी 15 लाख रुपए तो मेरे पास नहीं है, सुबह बैंक होगा तो फिर हम देखेंगे, बैंक से जो भी पैसे होंगे वो आपको निकाल के देंगे। लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, मुझे पैसे चाहिए एनी हाउ। तो पैसे अब रात को कहाँ से मिल सकते हैं, तकरीबन 8:30 बजे बैंक वगैरह बंद हैं। और वो गुस्से में आके, ये तो मुझे पहले से प्री प्लान मेरे लगता है, गुस्से में आके उन्होंने जो है ना मेरी बेटी को फायर किया और मार दिया और मेरी बेटी जो है ना 10-15 मिनट में अल्लाह को प्यारी हो गई है। अफशा के भाई कहते हैं हमारा खानदान दुबई में 20 साल से राइश पजीर है। मकतूला बहन अफशा ने भी दुबई से तालीम हासिल की थी। इनके साथ मुलजमान ने बड़ा जुल्म किया है। बहन को 2 गोलियां मारकर कत्ल किया गया। बहन को 3 गोलियां मारी गई। ये पहली गोली पे बहन ने चिल्लाया कि अम्मी अब्बू मुझे बचाओ। दूसरी गोली पे बस उसने डायरेक्ट मेरे ख्याल से सीने पे मारी। वो बंदूक रख के मारी, 9mm की थी, मेरे ख्याल पिस्टल थी, तो बचने के चांसेस नहीं थे। उसने पूरा प्लान करके आया कि बचे ना बस। मुलजिम को कत्ल वारदात के दौरान ही मुसैदाबाद पुलिस ने हिरासत में लिया था, जिसने पुलिस के सामने एतराफ़ किया कि इसने अफशा को गिरफ्त के नाम पर कत्ल किया है। पुलिस के मुताबिक मकतूला के शोहर इमदाद सुसर वजीर और देवर दरिया खान को कत्ल केस में नामजद किया गया है, जिसमें 2 मुलजिम मफरूर है। मुलजिम ने ऑनर किलिंग का एतराफ़ किया है। अफशा के कत्ल पर पुलिस ने कत्ल के मरकज़ी मुलजिम से मज़ीद तशवीश के लिए 4 दिन का रिमांड भी लिया है। हमने उसके शोहर को कल अरेस्ट किया, उसका जुडिशल रिमांड लिया है 3 दिन का, 4 दिन का। FIR में इन्होंने बोला कि ये लालची किस्म का बंदा है, अक्सर जदों को करता था, मारता था, पिटाई करता था कि अपने वालिदैन से पैसे लेके दो मुझे। उसी बात पे उस दिन इन्होंने इनकार किया पैसा देने से। इनके घर वाले ये मिलके इसको गोली मारी, इसको मार दिया। जवाबदार से इंट्रोगेट हमने की, वो तो फिलहाल तो बोल रहा है कि मैंने ऑनर किलिंग है, मैंने गैरत में आके कत्ल किया। सिंध में ऑनर किलिंग के मुबैना झूठे इल्ज़ाम में खवातीन के कत्ल के केस दिन ब दिन बढ़ रहे हैं। खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ के कवानीन तो बन चुके हैं, अब हुकूमत इन कवानीन पर अमल दरामद करके खवातीन की ज़िंदगियाँ बचाए। इस बात पे बहुत अफसोस होता है कि किस जगह हमारा मुआशरा खड़ा है, हम किस जहान में जी रहे हैं जहाँ पढ़ी लिखी खातून के लिए कोई भी तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, किसी के लिए भी नहीं है। ना बच्चे महफूज हैं, ना लड़कियाँ महफूज हैं। आए दिन जिनसी ज़्यादती के केस हो रहे हैं, आए दिन लड़कियों को इस तरह मारा जा रहा है जैसे गाजर मूली की तरह काट के रख रहे हैं। मैं इस वक्त गांव बखर जमाली में मौजूद हूं, जहां पे अफशा जमाली को गोलियां मारकर हलाक किया गया। इनके वालिदैन का कहना है इनकी कत्ल की FIR तो हुई है, जो जवाबदार हैं वो गिरफ्तार किए जाएं और उनको सज़ा दी जाए। राशिद लगारी, वाइसपिके.net, हैदराबाद। नाज़रीन, ये कोल्ड कट रिपोर्ट दिखाने की ज़रूरत इसलिए पेश आए क्योंकि हम आपको बताना चाहते हैं कि अभी भी पाकिस्तान में ख़वातीन के ख़िलाफ़ किस किस्म के बहुत ही हौलनाक किस्म के केसेस अभी भी सामने आ रहे हैं। और ये इसलिए दिखाना ज़रूरी है क्योंकि 25 नवंबर से लेके 10 दिसंबर तक 16 डेज़ ऑफ एक्टिविज़म अगेंस्ट जेंडर बेस्ड वायलेंस है, उसको ऑब्ज़र्व किया जाता है। ये एक सालाना कैंपेन होता है जो UN वुमेन है वो लीड करता है और इसमें 180 से ज़ायद ममालिक और 6000 ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो पार्ट लेती हैं, कैंपेन्स करती हैं और मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ करते हैं ताकि जेंडर बेस्ड वायलेंस की अवेयरनेस इंक्रीज़ की जाए और साथ साथ में वो जो एक्टिविटीज़ है वो कोशिशें अभी जो जारी होती हैं GBV को या जेंडर बेस्ड वायलेंस को कम्प्लीटली ख़त्म करने के लिए उनको ज़्यादा उसके अंदर प्रोग्रेस पाएँ या फिर उनको यकीनी बनाएँ। हम साथ साथ में हम लोग ये भी आगाह करना चाहते हैं कि voicepk.net एक मीडिया प्रोजेक्ट है AGHS लीगल एड सर का। ये फाउंड किया था आसमा जहांगीर साहिबा ने, जो 1980s में शी वाज अमंग दी फाउंडर्स ऑफ जो पाकिस्तान की वुमेन्स राइट्स मूवमेंट है। 1980 से लेकर जो AGHS है उसकी एक हिस्ट्री जुड़ी हुई है, जो ये ख़वातीन और स्पेशली वो ख़वातीन जो
جن کے لیے ایکسیس ٹو لیگل ایڈ ہے وہ مشکل ہے، ان کے لیے وہ جو ان کے انصاف ہے گھریلو تشدد کے معاملے میں، یا پھر خلا یا ڈیورس obtain کرنے کے لیے، یا پھر مینٹیننس لینے کے لیے، یا پھر بچوں کی کسٹڈی کے لیے، یا پھر ان کے ساتھ اگر جنسی زیادتی ہو، تو ان سارے معاملات، ان سارے کیسز کے اندر AGHS لیگل ایڈ سیل ان کو مفت قانونی مدد فراہم کرتی ہے۔ اب ناظرین، یہ ساری تو ایفرٹس ہیں ایک NGO کی، لیکن یہ دیکھنا ضروری ہے کہ پاکستان میں سنس دا 1980s کتنی پروگریس ہوئی ہے وین اٹ کمز ٹو ویمنز رائٹس، اور 2021 کے اینٹی ریپ ایکٹ کے بعد ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ ویمن پروٹیکشن لاز کے اوپر اب ذرا سی تیزی پائی جا رہی ہے۔ اس سارے معاملے کو دیکھنے کے لیے ہم لوگ کو ایک قانونی ماہر کی بھی رائے دیکھنے کی ضرورت ہے، اور ساتھ ساتھ میں ایک ایکٹیوسٹ کی، جنہوں نے قریبی سے اس سارے معاملے کو دیکھا ہے۔ اس لیے ہم لوگ نے آج دعوت دی ہے ندا علی صاحبہ کو، یہ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہے AGHS لیگل ایڈ سیل کی، اور آفٹر آسما جہانگیر پاسنگ 2018 میں انہوں نے ہی AGHS لیگل ایڈ سیل کے جو یہ تمام پروجیکٹس ہے، اس کا جتنا بھی ورک ہے اس کو سنبھالا ہے، اور آسما جہانگیر کی لیگسی کو اس کو بڑھانے کے لیے آسما جہانگیر کانفرنس ہے، اس کے اندر بھی ان کا ایک بہت بڑا رول ہے۔ بہت شکریہ ندا علی صاحبہ، آپ نے اپنا وقت رائٹس واچ کو دیا۔ ندا علی صاحبہ، ایز ایگزیکٹو ڈائریکٹر آف AGHS لیگل ایڈ سیل، AGHS نے کافی کام بھی کیا ہے ریلیٹڈ دی اینٹی ریپ لاز، اور پھر ساتھ ساتھ میں جو یہ وائلنس اگینسٹ ویمن سینٹر بھی ملتان میں اسٹیبلش ہوا ہے، اس کے اندر بھی آپ نے سیٹ اپ میں ہیلپ کی تھی۔ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ کنسیڈرنگ AGHS ورک، جو یہ ان کی ریپ لاز ہے، ان کی اپلیکیشن، اور جو یہ وائلنس اگینسٹ ویمن سینٹرز ان کی اسٹیبلشمنٹ صحیح حساب سے کام ہو رہا ہے، اور ڈز a lot more need to be done؟ Thank you, Asra. Acha, Asra, AGHS, as you know, has the experience of working for women and protecting them against violence since 1987. تو ہم نے بہت کام کیا، اور ہم نے ایکچولی لاس کو، پروٹیکشنس کو ایوالو ہوتے دیکھا، اور بلکہ اس میں ہمارا بہت ہاتھ رہا ہے کہ کس طرح ہم نے پورے جسٹس سسٹم کو عورتوں کے فیور میں ایوالو کیے ہیں۔ However, جہاں تک یہ دو آپ نے جو سوال پوچھے وہ دو سیپریٹ ایشوز ہیں۔ ایک اینٹی ریپ لاز کا ہے۔ دیکھیں، اینٹی ریپ لاز تو پہلے بھی ایگزسٹ کرتے تھے، اینٹی ریپ لیجسلیشن سے پہلے، یہ جو 2021 کی آئی ہے، ٹھیک ہے جی، اس سے پہلے بھی ایگزسٹ کرتے تھے۔ the issue was never about laws, it was always about the implementation. ٹھیک ہے، ایک ہمارے جیسے کلچرل جو سوسائٹل سیٹ اپ میں جہاں پہ سیکشل وائلنس کو بہت ٹیبو سمجھا جاتا ہے، اور جہاں پہ عورت کو ذمہ دار ٹھہرایا جاتا ہے، اور ریپ جسٹیفائی کیا جاتا ہے کہ عورتوں کی کیریکٹر سے یا ان کے لباس پہننے سے، تو یہ ویسے ہی ایک بڑا مشکل ہے امپلیمنٹیشن اس قانون کی۔ ویسے بھی آپ پوری دنیا میں دیکھو تو سیکشل وائلنس کی امپلیمنٹیشن کی جو اسٹیٹسٹکس ہیں وہ لو ہوتی ہیں، لیکن پاکستان میں تو بہت ڈسملی لو ہے۔ پہلے یہ 2.5% تھی، اب 5% ہو گئی ہیں ان پنجاب۔ سندھ میں سنا ہے 15% ہو گئی ہے، لیکن میں پنجاب بیکاز ہمارا جو کام کا دائرہ ہے وہ زیادہ تر پنجاب ہے، تو میں اس کی بات کروں گی۔ اب اگر آپ دیکھیں جو یہ اینٹی ریپ لیجسلیشن کا نیا قانون آیا ہے، یہ میں بالکل نہیں جو میں نے کہا ہے کہ پہلے بھی ایگزسٹ کرتا تھا اور اب بھی ہے، لیکن یہ والا قانون جو ہے یہ پچھلی حکومت میں آیا تھا۔ فل کریڈٹ ٹو اینٹی ریپ کمیٹی دیٹ اٹ کنٹینیوڈ ٹو ورک آن دا امپلیمنٹیشن آف دا لا۔ تو نارملی یہ ہوتا نہیں ہوتا، کیونکہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے، یہ چیزیں لیپس کر جاتی ہوتی ہیں، اور یہ بہت سارے قوانین میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا، انیشیٹیوز میں بھی دیکھا ہوگا، چاہے وہ ہیومن رائٹس انیشیٹیوز ہیں یا کوئی اور ہے۔ اس قانون کو فل کریڈٹ ٹو دا اینٹی ریپ کمیٹی آگے لے کر گئی ہے۔ اس قانون میں پچھلے قانون کے نسبت بہت اچھی باتیں ہیں۔ اس میں اینٹی ریپ کرائسس سیل ہے، اسپیشل کورٹس نوٹیفائی کیے گئے، اسپیشل پروسیکیوٹرز کیے گئے، اسپیشل انویسٹیگیٹنگ یونٹس بنائے گئے ہیں۔ جو کہنے کا یہ مطلب ہے کہ جو انفراسٹرکچر ہے وہ بہت اچھے طریقے سے ان پلیس، مطلب انفراسٹرکچر کی کوئی کمی نہیں رہی۔ ہاں، تھوڑی سی ریسورسز کی کمی ہے، کیونکہ ہر جگہ اینٹی ریپ کرائسس سیل نہیں بن سکے، یا جو تھوڑے سے انویسٹمنٹ آف منی چاہیے یا ریسورسز چاہیے وہ کم ہے، اور ٹریننگ کم ہے بٹ جہاں پہ ایک حکومت کا کام ہے اس کا انفراسٹرکچر پرووائڈ کرنا، وہ اپنا کام پورا کر رہے ہیں اور کر بھی چکے ہیں۔ However, now the shortcoming is کہ جن لوگوں نے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے ان کی ٹریننگ، ان کی کیپیسٹی بلڈنگ بہت ضروری ہے۔ مطلب آپ دیکھیں، اسپیشل کورٹس ہیں،
اور اسپیشل کورٹس میں جو اگر آپ کا 5% ہوا ہے صرف کنوکشن ریٹ، تو کوئی زیادہ امپروومنٹ نہیں ہے. اگر آپ کا قانون کہتا ہے کہ 4 مہینے میں آپ کا ریپ ٹرائل جو ہے وہ کنکلوڈ ہو جانا چاہیے، تو ریپ ٹرائل تو 4 مہینے میں کہیں بھی کنکلوڈ نہیں ہو رہا. ایک قانون جو کہ کمپاؤنڈیبل ہی نہیں ہے، جو کمپرومائز ہو ہی نہیں سکتا. اب AGHS میں ہم نے پچھلے سال ہمارے پاس ایک پروجیکٹ تھا جس میں ہم اس قانون کی بہت کیپیسٹی بلڈنگ کر رہے تھے ود ججز، پروسیکیوٹرز، پولیس. تو ہم نے کوئی 1000+ لوگوں کو کیا ہے. اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ ٹریننگ کی بہت ضرورت بھی ہے. تھوڑا سا کنسینٹ کا جو ایشو ہے کہ عورتوں کو مطلب جس طرح کہا جاتا ہے، سمجھا جاتا ہے کہ ایک تو یہ سارے سوچتے ہیں کہ یونیفارم تھاٹ پروسیس ہے یا ایک کنوکشن ہے ان سارے اہلکاروں میں کہ جتنی کمپلینٹس آتی ہیں وہ فالس ہیں. ہمارے ایکسپیرینس میں ان 1000+ لوگوں کو جو ہم نے جتنی بات کر کے دیکھے، ایک بندے نے بھی نہیں کہا یا ایک عورت نے بھی نہیں کہا، دونوں ملا کے ریگارڈلیس کہ وہ مرد ہے کہ عورت ہے، ان نے کہا کہ یہ کمپلینٹس سچی ہوتی ہیں. انہوں سب نے کہا ہے یہ فالس کمپلینٹس ہوتی ہے. تو جب آپ کا مائنڈ سیٹ ہی اتنا ریسٹرکٹیڈ ہے کہ آپ اس نظر سے سوچیں گے کہ یہ کمپلینٹ غلط آئی ہے اور کوئی پرسنل ریزن کی وجہ سے آئی ہے، کوئی اور اپنا ونڈیٹا یا اسکور سیٹل کر رہے ہیں، تو پھر آپ کا انصاف وہاں سے ہی بیک فٹ پہ شروع ہوتا ہے. پھر آئی ڈونٹ تھنک کہ آپ اس پوزیشن میں کہ آپ اس کو ایک امپارشل انویسٹیگیشن کر سکیں گے یا پروسیکیوشن کا رول ادا کر سکیں گے. تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے تھنکنگ کا، مائنڈ سیٹ کا، پری جوڈیشل ایک ہمارا جو مائنڈ سیٹ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ سب سے زیادہ ٹریننگ کی ضرورت ہے، کنسینٹ، جینڈر سینسٹائزیشن. تو یہ چیزیں اب اگر آپ نے ایک انفراسٹرکچر بنا دیا ہے تو جن لوگوں نے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے تو ان کی جو کمی پیشی ہے ان کو دور کرنا بہت ضروری ہے. اچھا، وائلنس اگینسٹ ویمن سینٹر جو بنا تھا نا، وہ 2016 میں بنا تھا. وہ اس ایک وہ اسٹیٹ آف دی آرٹ انسٹیٹیوشن تھا ملتان میں، اور جس کا جو قانون تھا نا، جو اس میں ایک شک رکھی گئی تھی کہ وہ ڈسٹرکٹ، یہ قانون جو لاہے عمل آئے گا، امپلیمنٹ ہوئے گا، یہ تھرو نوٹیفیکیشن آف ایوری ڈسٹرکٹ ہوئے گا. تو 2016 میں تو جب یہ ہو گیا نوٹیفائی، اور بہت انہوں نے اسٹیٹ آف دی آرٹ انسٹیٹیوشن بنایا، اس میں اس قانون کے پاس ہونے میں AGHS کا بھی تھا. اس میں ہماری فاؤنڈر جو ہے آسما جہانگیر حیات تھیں، وہ پنجاب اسمبلی میں گئی ہیں. تو یہ جو ایک ہمارا نوشن ہے کہ یہ وائلنس اگینسٹ ویمن کا جو ہم نے کوئی بھی ابیوز کا قانون پاس کرنا، تو یہ آدمیوں کو بڑا مشکل سے آپ آن دا سیم پیج لاتے ہیں. یہ ہمیشہ سے ہمارا رائے کنونس کرنا پڑتا ہے. تو یہ سلمان صوفی صاحب تھے جو ان کو یہ جو انجینئر کر رہے تھے، ٹھیک ہے، اور وہ آسما بی بی کو انہوں نے بلایا پنجاب اسمبلی میں، انہوں نے بات کی، یہ بڑی خوش اسلوبی سے قانون پاس ہو گیا. اب جب کہ یہ پاس ہو گیا تو اس کے بعد یہ ہوا کہ 2016 میں ملتان کو انہوں نے نوٹیفائی کر دیا فار امپلیمنٹیشن. اب آپ دیکھیں کہ 2016 کے بعد 2022 نومبر تک کوئی اور ڈسٹرکٹ 36 ڈسٹرکٹ میں سے باقی 35 ڈسٹرکٹ نوٹیفائی نہیں ہوئے. تو اس کا کوئنٹ اسینشلی یہ مطلب ہے کہ ایک قانون بن گیا 2016 میں، بٹ اس کے جو پروٹیکشنز ہیں وہ لوگوں کے پاس اویلیبل نہیں ہے کہ ان کو ایکسیس تھرو جسٹس کر سکے، کیونکہ وہ نوٹیفائی نہیں ہوا. تو AGHS نے بہت کام کیا تھا، ایڈوکیسی کی تھی ود دا پارلیمنٹیرینز، اور کہیں نہ کہیں ہمارا بہت اس میں ہاتھ ہے کہ ہم نے اتنی زیادہ اویئرنیس ریزنگ ود پارلیمنٹیرینز، اور چیف منسٹر تک ہم نے یہ ممبرز آف نیشنل اسمبلی، یہ پروونشل اسمبلی کو بھیجا تھا. اور یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ جتنی پروونشل اسمبلی کی خواتین ہیں نا جو ہوتی ہیں یہ ممبرز، ان کے میں نے بہت اچھی بات دیکھی ہے، یہ اکراس دا پارٹی لائنز یونائٹیڈ ہوتی ہیں. آدمیوں میں اتنی زیادہ وہ نہیں، عورتیں ان ایشوز پہ یونائٹ کرتی ہیں اور اکٹھے کام کرتی ہیں. تو یہ بہت بار کافی ہمارے چیف منسٹرز چینج بھی ہوئے ہیں، گئی ہیں، لیکن ایونچولی جا کے 2022 نومبر میں باقی سارے جو ڈسٹرکٹس ہیں وہ نوٹیفائی ہوئے ہیں. اب یہ 36 ڈسٹرکٹ میں ہو گیا نوٹیفائی، لیکن امپلیمنٹیشن اس کی بہت سلو ہے. دس لا ہیز اس کا یہ اینٹی ریپ نہیں ہے، اس کا ریپ سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا صرف ڈومیسٹک ابیوز سے. پروٹیکشن سینٹرز بنتے ہیں. میم اسی طرف ہم آنا چاہ رہے تھے، ہم تھوڑی سی لیکن کلیریفیکیشن آپ سے چاہ رہے ہیں. آپ نے کہا کہ 2022 میں یہ باقی سارے ڈسٹرکٹس میں بھی نوٹیفائی ہو گئے، تو نوٹیفائی جو ہے کیا وہ ٹرانسلیٹ ہوئے وہاں پہ جو بلڈنگ بننی تھی، جو انفراسٹرکچر بننا تھا، جس طرح ملتان میں ہے، وہ نوٹیفائی جو ٹرانسلیٹ ہوا ہے باقی 35 ڈسٹرکٹس میں؟
हाँ जी, बिल्कुल हुआ है। उसका उन्होंने ये किया है कि जितने एग्ज़िस्टिंग दारुल अमान थे और जितने शेल्टर होम्स थे ना, देखिए हमारे पास रिसोर्सेज़ की शॉर्टकमिंग होती है, ठीक है? तो हुकूमत ने उनको इस तरह किया है कि जो एग्ज़िस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर था उसको नोटिफ़ाई कर दिया है शेल्टर होम्स और क्राइसिस सेंटर में। तो अब हर डिस्ट्रिक्ट में मौजूद है। अगेन नाउ जो अब इसकी शॉर्टकमिंग आती है कि अब शेल्टर होम और वो सारे तो हो गए हैं, क्राइसिस सेंटर तो नोटिफ़ाई हो गए। अगेन जो स्टाफ उसमें मौजूद है, बेशक वो पुराने शेल्टर होम्स ऑपरेट हो रहे थे, क्या वो जेंडर सेंसिटाइज़्ड है या वो ट्रॉमा सर्वाइवर्स या औरतों पे तशद्दुद हुआ हुआ है, क्या वो उनको हैंडल उनको रिसीव करना, उनकी कैसे ट्रीटमेंट करनी है, क्या उसके लिए उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग हुई है, उनकी सेंसिटाइज़ेशन हुई है? फिर ये जो कानून है जो फैमिली कोर्ट्स के थ्रू इम्प्लीमेंट होता है अगेंस्ट डोमेस्टिक अब्यूज़, अब वहाँ से आप या रेजिडेंशियल ऑर्डर लेते हैं, प्रोटेक्शन ऑर्डर लेते हैं या मॉनेटरी ऑर्डर लेते हैं, जो जिस किस्म के आप ऑर्डर्स ले सकते हैं। क्या ये लॉयर्स इससे उनमें स्किल सेट है कि इसको कोर्ट कैसे लेकर जाना है, इसको कैसे इम्प्लीमेंट कराना है? जहाँ तक हमें पता है कि जो फैमिली कोर्ट्स लाहौर में हुए हैं नोटिफ़ाई, उनका पहले इतना ज़्यादा बर्डन है केसेस का कि इन केसेस को कहीं न कहीं जो तवज्जो मिलनी चाहिए वो नहीं मिल रही है। तो वो एक ये भी है ना, आप देखें कि हमारा जो जस्टिस सिस्टम है वो कितना ओवरबर्डन्ड है विद द नंबर ऑफ पेंडिंग केसेस। तो इनके लिए एक मखसूस कोर्ट्स बनने चाहिए जो सिर्फ इन केसेस को देखें। अभी लेटली एजीएचएस बहुत अच्छा प्रोटेक्शन ऑर्डर लाई है, बिल्कुल जैसे होना चाहिए। में हम उम्मीद करते हैं कि वो एक अच्छा प्रेसिडेंट बनेगा और वैसे और भी प्रोटेक्शन ऑर्डर्स आएँगे। लेकिन अगेन इस कानून के भी नया-नया नोटिफ़ाई हुआ है, नया-नया फ़ील्ड में आया है। इसमें ट्रेनिंग, कैपेसिटी बिल्डिंग, नॉट ओनली लॉयर्स बट अवेयरनेस ऑफ द जजेस एंड द इम्पोर्टेंस टू गिव प्रोटेक्शन अगेंस्ट डोमेस्टिक अब्यूज़, कि ये बहुत ज़रूरी है कि औरतों को दी जाए ये चीज़ों पे तवज्जो देने की। लेकिन मिस निदा, आप नहीं समझती कि ये वो तो जजेस की अवेयरनेस की बात है, उनको सेंसिटाइज़ करने की बात है, वो तो बिल्कुल यकीनी तौर पे होनी चाहिए। लेकिन ये जो सेंटर्स हैं, इनके हवाले से जो इनकी तशहीर होनी चाहिए, इनको मार्केट करना चाहिए, और ये हमें पता है कि एजीएचएस करता है, इसके अलावा जो दीगर जो एनजीओज़ हैं, वो इस पे काम करती हैं। लेकिन अगर गवर्नमेंट की तरफ से ये आएगी और गवर्नमेंट इसको मुख्तलिफ उन इलाकों में जाके करेगी जहाँ पे इस तरह के केसेस ज़्यादा आते हैं, तो शायद ख़वातीन ज़्यादा एम्पावर्ड फ़ील करेंगी कि हाँ, हुकूमत के ये इदारे हैं, अगर हम इधर जाएँगे तो हुकूमत हमें तहफ़्फ़ुज़ देगी। तो उससे शायद ज़्यादा आपको नहीं लगता कि इस तरह के केसेस रिपोर्ट होंगे और ख़वातीन के अंदर एतमाद बढ़ेगा? बिल्कुल जी, 100% मैं आपके साथ अहमत एग्री करती हूँ, क्योंकि आप देखें कानून तब इम्प्लीमेंट होता है और तब लोग एक्सेस करते हैं जब उनको पता होता है कि ये प्रोटेक्शन एग्ज़िस्ट करती है। बहुत सारे लोगों को तो इस कानून का पता ही नहीं है, जिन्होंने इसके तहफ़्फ़ुज़ में आना है या जिन्होंने रेमेडीज़ इसके थ्रू ढूँढनी है, उनको तो यही नहीं पता कि ये प्रोटेक्शंस एग्ज़िस्ट करती हैं। तो बिल्कुल ये ज़िम्मेदारी है ये पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी की कि इसको बहुत ज़्यादा एडवर्टाइज़ करें कि ये प्रोटेक्शंस एग्ज़िस्ट करती हैं, हमारे शेल्टर होम्स हैं, हमारे क्राइसिस सेंटर्स हैं, हमारी ये टोल फ्री हेल्पलाइन है, आप इधर कॉल करें, हम आपकी हेल्प करेंगे। जितना इसके बारे में आगाही होगी, उतने लोग इसको एक्सेस करेंगे। तो ये देखिए एनजीओज़ तो बिल्कुल हम करते हैं, आपका वॉइस पीके कितना करता है, जितना वायलेंस आगे ये लीगल पाथवेज़ को आप लोग इसको अवेयरनेस स्प्रेड करते हैं, तो ये हुकूमत को भी करनी चाहिए। हैविंग सेड दैट, उनकी नई चेयरपर्सन आई हैं, उनसे हमारी मुलाकात हुई थी, शी वाज़ वेरी मोटिवेटेड। हुँ। वो बिल्कुल इसके बारे में उनका जो नंबर 1 एजेंडा था, वो यही था कि इसकी वो अवेयरनेस रेज़िंग करें और लोगों तक ये बात पहुँचाएँ कि ये फैसिलिटीज़ एग्ज़िस्ट करती हैं और ये कानून के तहत तहफ़्फ़ुज़ हासिल किया जा सकता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया निदा अली साहिबा, आपने अपना वक़्त निकाला और राइट्स वॉच से बात की और बड़ी तफ़सील से आगाह किया कानून के हवाले से, और वो कानून किस तरह से प्रोटेक्शन देता है और उसमें किस तरह से मज़ीद बेहतरी की गुंजाइश है। और हम उम्मीद करते हैं कि पंजाब के अंदर जहाँ पे एक वुमेन चीफ़ मिनिस्टर हैं, वो इस अपनी क़यादत में इस चीज़ को यकीनी बनाएँगी कि वो जितने भी लॉज़ जो बन चुके हैं माज़ी में या उनकी हुकूमत में, वो उनको इफ़ेक्टिव इनकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए भी उस पर तवज्जो देंगी। और इस हवाले से हम भी नज़र रखेंगे और हम आपको आगाह भी करते रहेंगे। बहुत शुक्रिया आपका। तो नाज़रीन, ये था इस हफ़्ते का राइट्स वॉच। हमें उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। आप हमें फ़ॉलो कर सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर। देखते रहिए voicepk.net।
آپ کی خبر آپ کی آواز voicepk.net